सलाम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज का हमारा सबक है अलकहार। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम पनाह मांगते हैं अल्लाह के दुत्कारे हुए शैतान से। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। हमारा आज का अस्मुल हुस्ना है अलकहार। अलकहार भी अलजब्बार की तरह ऐसा नाम है जिसको हमारे यहाँ मनफी मायने में इस्तेमाल किया जाता है। कहर नाजिल करने वाला, जुल्म करने वाला, गज़ब करने वाला। हम इसका यही मायने समझते हैं, हालांकि ये इसका मायने नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला किसी इंसान पर जुल्म नहीं करता। जब भी हम अल्लाह के लिए कोई नाम इस्तेमाल करेंगे तो हम उसका वो मायने नहीं कर सकते जो इंसान के लिए होता है, क्योंकि अल्लाह ताला का लेवल इंसान जैसा नहीं है। वो बहुत बुलंद मर्तबा है। उसके नाम उसके शायान और शान होते हैं, उनके मायने आम कैसे हो सकते हैं। और अगर कहार का लफ्ज़ी मायने देखें तब भी उसका मायने जुल्म सितम करने वाला नहीं है। इसको ज़रा गहराई में समझना होगा। जैसे हमने कल पढ़ा, कुछ अल्फाज फ़ाल के सीगे पे होते हैं, जैसे जब्बार, कहार, यानी बहुत बहुत कहर करने वाला। अब कहर क्या होता है। कहर का लफ्ज़ मना है काफ है रे, कहर से। कहर कहते हैं फ़तेह करने को, किसी को अपने मातहत करना, उसको कंट्रोल में लाना, किसी को कुछ करने के लिए मजबूर करना, किसी के ऊपर ताकत रखना, किसी का मालिक होना। अल्लाह ताला के लिए अलकहार का लफ्ज़ आया है, यानी किसी पे ऐसा मुकम्मल उबूर और कंट्रोल हासिल होना कि उस कंट्रोल को कोई चैलेंज ना कर सके और उस कंट्रोल की वजह से उससे कुछ भी करवा लेना। अलकहार वो नहीं है जो हम समझते हैं कि बस कुछ बुरा करने वाला, ज़बरदस्ती करने वाला। नहीं, अलकहार वो है जिसको आपकी ज़िंदगी पे पूरा कंट्रोल हासिल है, और जब तक हम ये नहीं समझेंगे हम अल्लाह के बंदे बन नहीं सकते। बंदा होना क्या होता है। बंदगी करने वाला। बंदगी का मायने ऐसी ग़ुलामी है जिसको इंसान खुशी खुशी कबूल करता है। आपके आज के वक्त सेल्फ को ये बात बहुत चुभेगी कि हम क्यों किसी के ग़ुलाम बने, लेकिन ये तो हकीकत है कि हम अल्लाह के बंदे थे, है और रहेंगे। और इस एक रब का बंदा होना हमें सारी दुनिया का ग़ुलाम बनने से बचा लेता है। अल्लाह का नेक बंदा बनना एक ऐसा ऑनर है जिसको दिल से कबूल करने वाले को सारी दुनिया की ताकत मिल जाती है। वो दुनिया के दूसरे ग़ुलामों जैसा नहीं होता। ग़ुलाम कैसे होते। कोई अपनी बीवी का ग़ुलाम है तो कोई औरत अपने शौहर की। दोनों अपनी ज़ात को मार के अपने ज़ौज की ग़ुलामी करके टॉक्सिक ज़िंदगी गुजार रहे हैं। कोई पैसे का ग़ुलाम है कि अपनी सेहत तबाह करके खुद को रोबोट बना रखा है। कोई अपनी ख्वाहिशात का ग़ुलाम है कि इनको पूरा करने के लिए हराम हलाल की तमीज़ भूल बैठा है। कोई दुनिया की चकाचौंध का ग़ुलाम है, वो दूसरों से आगे बढ़ने की हिर्स में हर हद पार कर लेता है। कोई ताकत का ग़ुलाम है, ताकत हासिल करने के लिए वो कुछ भी कर सकता है। यहाँ हर कोई ग़ुलाम है, हर कोई किसी ना किसी का बंदा बना हुआ है। लेकिन जो अल्लाह के बंदे हैं वो हर किस्म की ग़ुलामी से खुद को आज़ाद कर लेते हैं। वो किसी इंसान की चापलूसी या खौफ में हक बात कहने से नहीं रुकते। वो अपनी ज़ात को किसी इंसान के लिए नहीं मारते। वो रिस्क के लिए किसी इंसान का मुंह नहीं देखते, क्योंकि रिस्क का वादा अल्लाह का है। वो किसी ख्वाहिश या काम को सर पे इतना सवार नहीं कर लेते कि अल्लाह भूल जाए। वो दुनिया की चकाचौंध को देखते हुए भी अल्लाह के वादे को नहीं भूलते कि एक दिन वो इस दुनिया को खाक बना देगा। अल्लाह के बंदे सबसे ज़्यादा आज़ाद होते हैं। ये वो ग़ुलामी है जो अगर इंसान दिल से कबूल कर ले तो उससे ज़्यादा आज़ाद कोई हो नहीं सकता। और अगर इंसान कबूल ना करे तब भी वो अल्लाह का बंदा ही रहेगा, लेकिन साथ बहुत सी दूसरी ग़ुलामियाँ भी करेगा। अलकहार कौन है। वो जो आपकी सारी ज़िंदगी को कंट्रोल करता है, और जिस दिन हम ये समझ जाए कि हम अपनी ज़िंदगी को कंट्रोल नहीं करते बल्कि वो रब करता है, उस दिन हमारी ये बेचैनी ख़त्म हो जाए। हमने कब क्या करना है, किस मुल्क में रहना है, किससे शादी करनी है, औलाद होंगी या नहीं होंगी, जॉब में तरक्की मिलेंगी या खसारा मुकद्दर होगा, ये फ़ैसले उस रब के हैं। और अगर आप
اس رب سے مانگے تو وہ ان کو بدل بھی دیتا ہے۔ آپ اس سے جو چاہے مانگ سکتے ہیں، اس کے خزانوں میں کمی نہیں ہے۔ آپ اس سے جس چیز میں اضافہ مانگیں گے وہ اس میں اضافی کر دے گا۔ وہ القہار ہے، اس کے کنٹرول میں سب کچھ ہے، آپ کا دل بھی، دوسرے انسانوں کا دل بھی۔ وہ لوگوں کے دل پلٹ سکتا ہے، وہ نفرتوں کو محبتوں میں بدل سکتا ہے، وہ بند دروازے کھول سکتا ہے اور وہ کھلے دروازے بند بھی کر سکتا ہے۔ وہ محبتوں اور عزتوں کو چٹکی میں ختم بھی کر سکتا ہے، وہ رزق تنگ بھی کر سکتا ہے، وہ صحت بھی ختم کر سکتا ہے، وہ رب کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اس لیے وہ وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنے اعمال کا جائزہ لیں۔ ہمارے اعمال ہماری زندگی کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں؟ ہم کیوں بار بار نڈر ہو کے گناہ کرتے ہیں؟ ہم کیوں دوسرے انسانوں کا دل دکھا دیتے ہیں؟ ہم کیوں موقع ملتے ہی ان کی غیبت شروع کر دیتے ہیں؟ ہم کیوں یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دن واپس بھی پھیر سکتا ہے؟ کیا آپ کو اپنی زندگی کا بدترین وقت یاد ہے؟ وہ جب آپ سب سے زیادہ مجبور اور محکوم تھے، جب آپ کی کوئی مرضی نہ تھی، جب آپ کو سب نے اپنا غلام بنا رکھا تھا۔ گمراہی سے نیکی کی طرف آنے اور اندھیرے سے روشنی کی طرف آنے کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ہم دوبارہ گمراہی یا اندھیرا نہیں دیکھیں گے۔ بہت سے گناہ بار بار ہمارے دروازے پہ دستک دیں گے، لیکن ہمیں اللہ تعالیٰ کا یہ اسم یاد ہونا چاہیے، القہار۔ وہ کسی کو کچھ بھی کرنے کے لیے مجبور کر سکتا ہے، سب انسان اس کے کنٹرول میں ہے۔ ہم نے کبھی نہ کبھی اللہ سے اطاعت کے وعدے کیے ہوں گے، اب ہم فلاں کام نہیں کریں گے۔ یہ وہ وقت ہے کہ اس وعدے کو پورا کریں۔ ہم سب کو ڈرنا چاہیے اس کی ناراضی سے۔ اگر وہ ناراض ہوا تو سمجھے ساری دنیا ختم ہو گئی۔ بعض دفعہ وہ ناراض ہوتے ہوئے بھی انسان کو ساری دنیا دے دیتا ہے، اس کا من پسند انسان، دولت، موقع، سب کچھ، بس وہ نہیں ہوتا، اس کی رضا چھین لی جاتی ہے، اور یہ سب سے بڑا خسارہ ہے۔ جہنم کی آگ کو ایک طرف رکھ دے، وہ اگلے جہاں میں ملیں گی۔ ہم ابھی دنیا کی بات کر رہے ہیں۔ انسان کے اعمال کی سزائے دنیا میں بھی اس کے سامنے آتی ہے۔ القہار کا معنی اتنا سخت نہیں ہے جتنا ہم سمجھتے ہیں آئے ہے، لیکن اس کا معنی انسان کو جھنجھوڑنے کے لیے آیا ہے۔ کب آئے گا وہ وقت جب ہم اپنے اعمال بدلیں گے؟ وہ گناہ معاف کر کے ان کو ڈھانکنے والا بھی ہے، وہ راز بھی رکھتا ہے اور وہ معاف بھی کرتا ہے۔ لیکن اگر ہم بار بار گناہوں کو جسٹیفائی کریں گے اور معافی نہیں مانگیں گے تو آپ سے اپنی رضا کھینچ لے گا۔ وہ آپ کی زندگی، آپ کی عزت، آپ کی ساکھ، آپ کے رشتوں کو کسی بھی طرح کچھ بھی کر سکتا ہے۔ سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہے۔ اس کا قہر، اس کی سزا اگر نازل ہو جائے تو باقی تمام انسان وہی کریں گے جو وہ کہے گا۔ اگر اس کو ہمارے اعمال میں کوئی خیر نظر نہ آئی تو وہ دوسرے انسانوں کو ہمارے ساتھ وہ سب کرنے دے گا جس سے ہم ڈرتے ہیں۔ اگر ہم نے جھوٹ بولنا ترک نہ کیا، دنیا کے گناہوں کی غلاظت سے خود کو نہ نکالا، اور ہم نے اس کا قرآن دوسروں تک نہ پہنچایا، اگر ہم نے اپنے حصے کی شمع نہیں جلائی، تو ہم اس کی رضا کو خود سے موڑ لیں گے اور ہم اس کے قہر کو دعوت دیں گے۔ اللہ کا قہر اس کی طاقت ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ آسمان سے شعلے گرنے لگ جائے، بس کوئی واقعہ ہوتا ہے اور پوری زندگی پلٹ جاتی ہے۔ وہ واقعہ آپ کو احساس دلانے کے لیے ہوتا ہے کہ اگر آپ نے خود کو نہ روکا تو آپ خود کو تباہی کی طرف لے جائیں گے۔ کچھ چیزیں بطور مسلمان ہم پہ فرض ہے، کچھ اعمال ہمارے لیے منع ہے۔ اللہ کے اصول ہمارے لیے نہیں بدلیں گے، جو منع ہے وہ منع ہے۔ ہم نے خود کو ممنوع اشیاء سے بچانا ہے۔ یہی اس دنیا کی سب سے بڑی اسٹرگل ہے، کیونکہ اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو ہمارا رب ہم سے ناراض ہو جائے گا، اور ہمارا رب اتنا قیمتی ہے، وہ اتنا خاص ہے کہ اس کی ناراضی ہم افورڈ نہیں کر سکتے۔ اس لیے آج یہ نام ہم سب کو ایک دفعہ پھر سے جھنجھوڑ رہا ہے۔ اب بھی وقت ہے، معافی مانگ کے اس گناہ کو ترک کر دے جس کو بہت پہلے ترک کر دینا چاہیے تھا۔ اب بھی وقت ہے، پلٹ آئے۔ آج کا سبق بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل نئے سبق پہ بات ہوگی۔ اللہ